हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है खालिस ईमान गवाही देता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे खुदा के बंदा पलूस रसूल के बारे में कि जिस वक्त वो बड़े मुश्किलात हालात का सामना कर रहा था, उस वक्त भी जो लोग उसके साथ मौजूद थे जहाज़ के सफ़र में, वो उनको ये बता रहा था, उनको ये तसल्ली दे रहा था कि उनके सर का एक बाल भी नहीं गिरेगा, बल्कि खुदा जो है वो उन्हें बचा लेगा। आमीन। तो हम इस पूरे वाक़या को तो नहीं देखेंगे, लेकिन इसको हम थोड़ा सा पढ़ेंगे और ईमान के बारे में जानेंगे कि एक ऐसा इंसान जो खुदा के साथ चलता है, खुदा के साथ रास्तबाजी से चलता है, उसका ईमान कैसा होता है। और ना ही बल्कि उसका अपना ईमान ऐसा होता है, बल्कि वो उसी ईमान की वजह से दूसरों को भी तसल्ली देता है कि उनको भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि उसका ईमान, उसका भरोसा, उसका तवक्कल जो है उसके ज़िंदा खुदा पे है। और उसने इस बात पे यकीन कर लिया है कि जब खुदा ने उससे कहा है कि वो उसे बचाएगा तो वो उसे बचा लेगा, क्योंकि खालिस ईमान जो है वो बोलता है, वो गवाही देता है। तो होता कुछ इस तरह से है कि जब खुदा का बंदा पलूस रसूल जो है वो समंदर में जहाज़ का सफ़र कर रहा होता है, समुद्री सफ़र कर रहा होता है, क्योंकि उसे कैसर के आगे हाजिर होना होता है। तो उस दौरान कुछ इस तरह से होता है कि समुद्र में एक तूफ़ानी हवा आती है जिसे यूरक्लोन कहते हैं, जो इंतहाई ही ख़तरनाक किस्म की हवा होती है, जो जहाज़ को एक जगह रुकने नहीं देती, जहाज़ को एक जगह टिकने नहीं देती, बल्कि जहाज़ कभी इधर उछल रहा है, कभी उधर उछल रहा है, हिचकोले खा रहा है समुंदर के बीच में। तो भी खुदा के बंदा पलूस रसूल का ईमान ये है कि खुदा जो है उसे बचा लेगा। कैसी कैफियत होती है कि जब आपको ये पता हो कि सामने बहुत सारे भेड़िए खड़े हैं और एक भेड़िए के बाद दूसरा भेड़िया जो है वो आपको खाने के लिए तैयार खड़ा है। तो इन हालात में भी ये कहना और ये मानना कि मैं खुदा का यकीन करता हूँ कि खुदा मुझे बचा लेगा, और ये ईमान की खालिस हालत है जो तूफ़ान को भी थमा देती है। आम तौर पे ईमान को फूलों की सेज समझा जाता है। कुछ लोग समझते हैं कि अगर हम ईमान रखते हैं तो वो फूलों की सेज है, हम ईमान रखेंगे और हर तरह की मुश्किल परेशानी से आसानी से गुजर जाएंगे, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। ईमानदार जो है वो हर हालत में साबित कदम रहता है, वो कभी भी अपना ईमान जो है वो टूटने नहीं देता, चाहे फिर उसे खौफनाक किस्म के हालातों का सामना करना पड़े, चाहे हंगामों में से उसे गुजरना पड़े, चाहे गमों में से उसे गुजरना पड़े, तो भी वो क्या करता है, तारीकी में, अंधेरे में भी वो खुदा की हम्द करता है और तारीकी में चमकता है। और ना सिर्फ चमकता है बल्कि अपनी वो चमक जो उसने खुदा की हजूरी में रह के पाई है, उसी चमक से वो दूसरों को भी रोशन करना चाहता है। इसीलिए वो दूसरों को भी ईमान की गवाही देता है कि खुदा ने जब ऐसा कह दिया है कि वो हमें बचाएगा तो वो हमें बचा लेगा। पलूस रसूल दरअसल ये इसलिए बोल रहा था कि खुदावंद का फरिश्ता जो है, जो वो जहाज़ का सफ़र कर रहे होते हैं, तो रात को ही खुदा का फरिश्ता जो है वो पलूस रसूल को आके मैसेज देता है कि जहाज़ का सिर्फ नुकसान होगा, लेकिन जानी नुकसान कोई नहीं होगा, कोई नहीं मरेगा। सब ने अपने देवी देवताओं को पुकारा, सब ने सब कुछ किया, क्योंकि उस जहाज़ में जितने पलूस रसूल के साथ थे वो खुदा से ना वाकिफ़ थे, वो ज़िंदा खुदा से ना वाकिफ़ थे, वो अलग अलग देवी देवताओं को मानने वाले लोग थे। लेकिन पलूस रसूल जो ज़िंदा खुदा का मानने वाला था,
اس کو خدا نے اپنے فرشتہ کے تھرو میسج بھیجا تھا کہ میں تیری وجہ سے، خدا کا ایک راست باز بندہ جو ہے وہ اس جہاز میں موجود ہے، اور خدا نے اس کو کہا ہے کہ میں تیری وجہ سے ان تمام لوگوں کی بھی جان بخشی کروں گا جو تیرے ساتھ جہاز میں موجود ہیں، کوئی جانی نقصان نہیں ہوگا۔ تو جب پولس رسول کو خدا کی طرف سے یہ میسج ملا تو پولس رسول نے کیا کیا؟ اس بات پہ یقین کر لیا، اس نے شک نہیں کیا، اس نے اس بات کو مان لیا کہ جب خدا نے یہ کہہ دیا ہے کہ خدا ہمیں بچائے گا تو خدا ہمیں بچائے گا، کسی کی بھی جان جو ہے وہ ضائع نہیں ہوگی، کسی کا بھی کوئی جانی نقصان نہیں ہوگا۔ ہاں مالی نقصان ہوا لیکن جانی نقصان نہیں ہوا، کیونکہ خدا نے پولس رسول کو بتایا تھا، خدا نے پولس رسول سے بات کی تھی کہ تیری وجہ سے جتنے تیرے ساتھ لوگ ہیں میں ان کی بھی جان بخشی کر دوں گا۔ آمین۔ تو جو خالص ایمان ہے وہ گواہی دیتا ہے۔ تو جب خدا نے پولس رسول کو یہ میسج پہنچایا تو پولس رسول نے بغیر شک کیے لوگوں کو اس بات کا یقین دلانا شروع کر دیا کہ خدا نے اس سے بات کی ہے، خدا نے اسے بتایا ہے کہ تم میں سے کسی کی بھی جان نہیں جائے گی۔ حالانکہ ان لوگوں کا یقین خدا پہ نہیں تھا، ان کو یہی تھا کہ ہم ڈوب جائیں گے، ہم مر جائیں گے، ہم سمندر کی تہہ میں کہیں جا پڑیں گے۔ لیکن پولس رسول جس کا بھروسہ، جس کا توکل زندہ خدا پہ تھا، اس نے اپنے خالص ایمان کی گواہی دی اور انہیں بتایا کہ نہیں، تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا، خدا نے کہا ہے کہ وہ تمہیں کچھ نہیں ہونے دے گا۔ تو جب خدا نے کہہ دیا ہے تو خدا اس بات کو پورا بھی کرے گا، کیونکہ پولس رسول جو ہے وہ ان سب چیزوں کو لے کے، ان سب باتوں کو لے کے وہ مطمئن تھا کہ خدا جو ہے وہ اس کا مددگار ہے، چاہے سمندر میں جو ہوا چل رہی ہے وہ کتنا بھی پانی کو اوپر نیچے کر لے، ادھر ادھر کر لے، چاہے جہاز کتنے بھی ہچکولے کھائے، چاہے وہ ٹوٹ کے سمندر میں جا پڑے اور سمندر میں جہاز ٹوٹ کے گر بھی پڑا، تو بھی خدا نے ان کو بچایا، کیونکہ جو پھٹیاں تھیں ان کو پکڑ کے وہ کناروں تک پہنچے۔ لیکن خدا نے جو کہا خدا نے وہ کیا، اور خدا کے بندہ پولس نے خدا کی اس بات کا یقین کیا، اور نہ صرف وہ خود بچا یقین کر کے، بلکہ اس نے اپنے ساتھ کے لوگوں کو بھی مطمئن کیا کہ خدا نے کہا ہے تو خدا اس بات کو پورا کرے گا، کیونکہ خدا کے وعدے راست اور اٹل ہیں۔ خدا جیسا کہتا ہے ویسا وہ کرتا ہے، اور کلام میں لکھا ہوا ہے، اے میری جان خدا کی آس رکھ، کیونکہ اسی سے مجھے امید ہے۔ پولس نے صرف اپنے زندہ خدا کی آس رکھی، اور اس نے صرف اپنے زندہ خدا پہ امید رکھی۔ تو جب اس نے اپنے زندہ خدا پہ امید رکھی تو پھر خدا نے انہیں بچا لیا۔ اسی طرح ہمیں بھی کبھی بھی زندگی میں چاہے کیسے بھی مشکل حالات ہوں، مشکل پریشانیاں ہوں، چاہے جتنی بھی بڑی مصیبتیں ہوں، ہمیں بھی ہر حالات میں، ہر مشکل پریشانی میں اپنے ایمان میں قائم رہنا ہے اور خداوند ہی کی آس رکھنی ہے، کیونکہ جب ہم اس کی آس رکھیں گے، اس کی امید رکھیں گے تو وہ کبھی ہماری آس امید کو ٹوٹنے نہیں دے گا، بلکہ وہ فضل والا ہاتھ بڑھائے گا اور ہمیں ہر طرح کی مشکل پریشانیوں سے باہر نکالے گا اور ہمیں زندہ سلامت بچا لے گا، چاہے پھر ہمارا گزر موت کی وادیوں میں سے بھی کیوں نہ ہو، خدا ہمیں وہاں سے بھی ہاتھ بڑھا کے بچا لینے کی قدرت رکھتا ہے۔ آمین۔ خدا آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔